A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Start in the name of Allah, the most beneficent and the most merciful. माशाल्लाह से अब जो है वो मैं डेटा साइंटिस्ट भी बन चुका हूँ. अच्छा, मैं ना ये जब इस फील्ड में आया हूँ एआई की फील्ड में, तो मैं कुछ बातें सुन रहा हूँ कब से कभी. मैं सुनता हूँ कि एआई जो है वो ह्यूमैनिटी के लिए डेंजर है. ठीक है ना, कुछ खदशात हैं हमारे कि ह्यूमैनिटी के लिए एआई डेंजर है और एआई जो है वो इंसानों को ग़ुलाम बना लेगी. ठीक है. अच्छा, फिर कभी मैं ये सुनता हूँ कि एआई जो है वो क्या नाम है, जितने भी मज़ाहिब है दुनिया के अंदर उसका ख़ात्मा हो जाएगा और सिर्फ साइंस रह जाएगी, यानी रिलीजन जो है वो बिल्कुल इररेलेवेंट हो जाएगा हमारे लिए. तो ये मैं कुछ जो है खदशात कहा जाता है इस हवाले से इस फील्ड में जब से मैं आया हूँ और मैं सुन रहा हूँ. लेकिन मेरा ये मानना है कि नहीं, ऐसा बिल्कुल, ये तीनों को मैं बिल्कुल तफसील से आप लोगों को समझाऊँगा, एक एक करके तीनों ऑब्जेक्शन को मैं अपने हिसाब से मैं आप लोगों को बताता हूँ कि इन तीनों का सोल्यूशन है हमारे पास. ठीक है ना. तो सबसे पहले हम करते हैं फर्स्ट पार्ट. इसको मैं 3 पार्ट में स्प्लिट कर देता हूँ. ठीक है. फर्स्ट पार्ट के अंदर मैं ये बताता हूँ आप लोगों को कि एआई जो है वो ग़ुलाम नहीं बनाएगा, एआई जो है वो हमें आज़ाद करेगा. ठीक है ना. जो खदशा है ना कि एआई कैन मेक ह्यूमन स्लेव्स, इंसानों को जो है वो ग़ुलाम बना लेगा, तो मेरी नज़र में एआई ग़ुलाम नहीं बनाएगा बल्कि एआई जो है वो आपको आज़ाद करेगा. देखें, लेकिन मसला क्या है कि हम जो हैं इंसान वो 95 या 97% जो है वो अपनी जिबल्लत पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं. जिबल्लत से मुराद है कि हम एनिमल या फिर सब एनिमल लेवल पर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं. ठीक है. क्योंकि एनिमल जो है वो अपनी ज़िंदगी सिर्फ सर्वाइवल के ऊपर गुजार रहा होता है, अपनी बॉडी के ऊपर गुजार रहा होता है, अपनी नीड्स के ऊपर गुजार रहा होता है, अपनी सर्वाइवल के ऊपर गुजार रहा होता है. अल्लाह ताला ने जो एनिमल्स को जो इंटेलेक्ट दिया है और जो इमोशनैलिटी दी है वो उसको उतनी ही लेवल की दी है, बॉडी के सर्वाइवल के लिए ही दी है. लेकिन बदकिस्मती से इंसान जो है वो भी यही लेवल पे ज़िंदगी गुजार रहा है. लेकिन अल्लाह ताला ने इंसानों को जो इंटेलेक्ट दिया है और जो इंसानों को जो इमोशनलिटी दी है वो सिर्फ सर्वाइवल के लिए नहीं दी है, बल्कि वो इसकी इंटेलेक्ट जो है वो इससे भी बियॉन्ड है. क्योंकि इंसानों के अंदर जो है एक और चीज़ भी है जो कि एनिमल्स के अंदर बिल्कुल भी नहीं है, और वो है स्पिरिचुअलिटी. यानी हर चीज़ को करने के पीछे का मकसद कि मैं क्यों कर रहा हूँ, मेरी डायरेक्शन क्या है, ये मैं कर रहा हूँ तो इससे मुझे जो है वो इंसानियत के लिए मैं क्या करूँगा, ये की गई जिसको मैं कहता हूँ इंडिविजुअलिटी, जिसकी मैं बात करता हूँ. ठीक है ना. इंसानों के अंदर अल्लाह ताला ने ये स्पिरिचुअलिटी डाली है जो कि ह्यूमन्स के अंदर बिल्कुल भी नहीं है. लेकिन हम इंसान जो है वो, क्योंकि ये जो फोर्सेस भी हैं वो चाहते ही हैं कि इंसान इसी तर्ज पे ज़िंदगी गुजारें, तो यह हमारे साथ मसला है. तो इसका सलूशन ये है कि अगर हम एआई को ट्रेन करें उस मॉडल पर जो कि इंसानी जिबल्लत से आज़ाद है, ठीक है ना, इंडिविजुअलिटी के ऊपर अगर हम उसे ट्रेन करते हैं, ठीक है, तो एआई जो है वो इंडिविजुअलिटी तो इंसान को ग़ुलाम नहीं बनाएगी. मैं तफसील से इसको समझाता रहता हूँ अपनी वीडियोज़ के अंदर कि इंडिविजुअलिटी तो इंसान को आज़ाद करती है. तो अगर एआई को ही वही मॉडल हम ट्रेन करके दें तो एआई तो इंसान को ग़ुलाम नहीं बनाएगी, बल्कि एआई तो इंसानों को, इंसानियत को आज़ाद कर देगी, ग़ुलाम नहीं बनाएगी. हाँ, अगर एआई को वही ट्रेन किया जाए, उसी मॉडल पर ट्रेन किया जाए जो कि अभी इंसानों की जो जिबल्लत है, जो कि इंसान एक दूसरे की जान का दुश्मन बना हुआ है और एक दूसरे को कत्ल करता है, ग़ुलामी में मुब्तला है, वही अगर नॉलेज हम उसे एआई को दें, वही हम मॉडल उसको ट्रेन करने दें, तो फिर एआई इंसानों के लिए ख़तरा ही है. लेकिन अगर हम उसे इंडिविजुअलिटी की नॉलेज दें और इंडिविजुअलिटी की तर्ज पर उसे ट्रेन करें तो एआई हमें आज़ाद कर देगी. ठीक है. तो ये पार्ट 1 हो गया. सेकंड पार्ट, इसको मैं पहले स्टॉप कर देता हूँ यहाँ पर, फिर सेकंड पार्ट पे आता हूँ, इसको रोक कर फिर आगे चलते हैं. इसको अपलोड कर दूँ. अच्छा, देखिए फर्स्ट पार्ट अब अपलोड हो गया. अब सेकंड पार्ट के अंदर आते हैं. सेकंड पार्ट में है कि एआई जो है वो ह्यूमैनिटी के लिए डेंजर है, ह्यूमैनिटी के लिए ख़तरा है. यानी ह्यूमैनिटी जो है, इंसानियत जो है वो बिल्कुल तबाही के दहाने पर खड़ी हुई है, इस तरह माना जाता है एआई को लेकर. तो पहले तो मैं समझाऊँ कि ए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, व्हाट इज़ इंटेलिजेंस. इंटेलिजेंस हम कहते हैं किसको है? इंटेलिजेंस इज़ द एबिलिटी टू सॉल्व द प्रॉब्लम विदाउट एनी कॉन्फ्लिक्ट. ठीक है ना, किसी भी मसले को सॉल्व करना विदाउट एनी कॉन्फ्लिक्ट. लेकिन जो ये है इंटेलिजेंस की डेफिनेशन. लेकिन जो जितना जाहिल इंसान मिलेगा ना, जितना ज़्यादा, वो उतना ही ज़्यादा फसाद और झगड़ा चाहता होगा, फसाद करता है और झगड़ा करता है, कंट्रोलिंग होता है, इतना ही अना होती है, उतना ही तासुब होती है उसके अंदर. ठीक है.
اور بھلے وہ جتنا ہی زیادہ پڑھا ہو، پڑھا لکھا ہو، اس کے پاس جتنی بڑی سے بڑی ڈگری ہو، لیکن وہ جو ہے، میں خود اس کو کہوں گا، کیونکہ میں خود ایک پروفیشنل ڈگری یافتہ ہوں، لیکن میں تب بھی اس کو کہوں گا کہ انٹلیکٹ کا جو تعلق ہے وہ ڈگری سے نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. تو آپ دیکھو بڑے سے بڑے جاہل، آپ کو پڑھے لکھے ڈگری یافتہ لوگ ملیں گے جو کہ جن کے اندر وہ نفس پرست ہوں گے، وہ جاہل ہوں گے قرآن کی روح سے، ان کے اندر اتنا انا ہوگا. یہ آپ دیکھو گے آج کے ماحول کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہو، کیونکہ اس کے اندر ان لوگوں کے اندر، ڈگری یافتہ لوگوں کے اندر بھی ایک تعصب، انا اور جاہلیت آئی ہوئی ہے آج کے دور میں، ٹھیک ہے نا. تو یہ انٹلیکٹ کا اس سے تعلق نہیں ہے. جو انٹلیکٹ جو بندہ ہوتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ آزاد ہوتا ہے، اس کے اندر انا تعصب نہیں، اتنا ہی دور اندیش ہوتا ہے، وہ ان تمام جو ہے وہ کنٹرولنگ بیہیویئر، جبلتوں سے پاک ہوتا ہے، اس کے اندر وہ اتنا ہی آزاد ہوتا ہے، اور اتنا ہی وہ فراغ دل ہوتا ہے جو آزاد انسان ہوتا ہے، آزاد بندہ ہوتا ہے. لیکن انسانوں کے اندر جو ہے وہ انا ہے، تعصب ہے، غصہ ہے، لالچ ہے، نفرت ہے، یہ انسانی جبلت کے اندر ہے، جس کی وجہ سے انسان جو ہے وہ ایک دوسرے کو حرص سے ان کے اندر، اور ایک دوسرے کو وہ مارنے کے لیے، نفرت کی وجہ سے ایک دوسرے کو مارنے کے لیے وہ بہتر سے بہتر ٹول بناتے رہتے ہیں. تو اگر اے آئی کوئی، اگر ہم یہی چیز، اگر وہی جبلت والی نالج اسے ہم دیں، تو اے آئی بھی انسانیت کے لیے خطرہ ہوگا، کیونکہ وہ نئی انسانیت کو آنے کے لیے، نئی مشینوں کو آنے کے لیے، آگے جو بھی فیوچر ہوگا ان کو مارنے کے لیے ان کے اندر بھی وہی جبلت ہوگی، اور وہ بھی انہیں مارنے لگے گا اب وہی انسانی جبلت کی وجہ سے. لیکن اٹ سیلف اے آئی کے اندر یہ کوئی جبلت نہیں ہے، اس کو کوئی جو ہے محل نہیں بنانے اپنے، ٹھیک ہے نا. وہ بالکل اس کے اندر کچھ بھی نہیں. اگر آپ اسے نالج دو گے، انڈیویجویلٹی کی اگر نالج دو گے، آپ اسے موریلٹی اور ایتھکس کی نالج دو گے، تو پھر جیسے کہ ایک مشین ہے، آگے چل کے مشینوں کا دور آئے گا، تو گاڑی چلا رہے ہیں آپ، مشین جو ہے وہ گاڑی چلا رہی ہے، تو سامنے آ جاتا ہے ایک بچہ، اور ایک طرف ہوتا ہے گائے کا بچہ، ایک طرف ہوتا ہے انسان کا بچہ. تو اگر ہم نے اس اے آئی کو وہ جبلت والی نالج دی، تو وہ پروفٹ کے بیس پہ جائے گا. وہ کس کو بچائے گا؟ وہ اس گائے کے بچے کو بچا لے گا، اور اس انسان کے بچے کو مار دے گا، ٹھیک ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ گائے کا جو بچہ ہے وہ پروفٹ دے گا، اس کے اندر سے دودھ نکلتا ہے اور اس سے پروفٹ ہوتا ہے. لیکن اگر ہم اسے انڈیویجویلٹی، موریلٹی کی نالج دیں اور ایتھکس کی نالج دیں، تو پھر وہ اس بچے کو بچائے گا اور اس گائے کے بچے کو مارے گا. کیوں؟ کیونکہ اس سے پتا ہوگا کہ وہ جو بچہ ہے اس کے اندر بہت پوٹینشیل ہے، اور یہ بچہ کوئی ویلیو ایڈ کر سکتا ہے آگے چل کے، اور سرو کر سکتا ہے دنیا کو، ٹھیک ہے نا. تو اس اے آئی کو آج بہت زیادہ ضرورت ہے اس موریلٹی کی، اس ایتھکس کی. یعنی پہلے تو اس کے لیے اس طرح کے لوگ ہوں جن کا جو محاسبہ ہو، نفس کا محاسبہ ہوا ہو، اور ان کے اندر موریلٹی اور ایتھکس ہو، اور اسٹیم ایجوکیشن بھی ہو، ٹھیک ہے نا. اس بیس پہ اگر یہی نالج ہم اس اے آئی کو ٹرین کرنے دے دیتے ہیں، تو اے آئی انسانیت کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے، بلکہ اے آئی تو انسان کو لیکن اگر اب یہی جبلت والی نالج سے دے دیا جائے، تو ہیومینٹی خطرے میں ہے، ساتھ ساتھ یہ تو پوری دنیا، پلانٹ ہی خطرے میں ہے، کیونکہ ہماری جبلت نے ہر چیز کو برباد کر دیا ہے. اگر ہم اسے وہ موریلٹی، ایتھکس اور انڈیویجویلٹی کی بیس پر اسے ٹرین کریں گے، تو وہ ہمارے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے، بلکہ ہماری دنیا کو وہ جنت بنا دے گا. ٹھیک ہے، اب اس کو بھی میں سٹاپ کرتا ہوں، اس کو بھی اپلوڈ کر دیتا ہوں، پھر تھرڈ پارٹ میں آتے ہیں.